अस्सलाम वालेकुम। हारा दिल नावल कुछ इशू की वजह से यूट्यूब पर रोक दिया गया है। आज से हम न्यू नावल शुरू करेंगे, आखिरी इश्क। इसकी राइटर है आयशा अली। ये स्टोरी बेस्ड है, हवेली बेस्ड है। एज डिफरेंट आफ्टर लव मैरिज और रोमांटिक नावल है। उम्मीद है आप लोगों को ये नावल भी बहुत अच्छा लगेगा। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा। वीडियो को फुल वॉच किया करें। तो चलें शुरू करते हैं नावल। ये मंजर हरिपुर के मशहूर गांव तरचेटी की लाल हवेली का है, जहां सैयद बहराम शाह लाल हवेली और तरचेटी गांव का सरदार अपने दोनों बेटों और लाडली पोती बादशाह के साथ नाश्ते के टेबल पर बैठे नाश्ता कर रहे थे। इससे नजर जरा साइड पर बने किचन पर डालें तो वहां हया बेगम और अमीना बेगम नाश्ता बनाने में मसरूफ थी। वैसे तो इनकी हवेली में नौकरों की कमी नहीं थी, पर इन सैयदजादों के अपने असूल थे। खाना हवेली की औरतें खुद बनाती थी। बादशाह नाश्ता करके उठने लगती है कि दादाजी की आवाज पर रुक जाती है। असरार बेटा। जी बाबा। हमारे शेर पोता कब तक वापस आएगा? बाबा जी वो बस माँ इस माँ की आखिरी आखिरी तक इंशाल्लाह आ जाएगा। अच्छा ठीक है। बादशाह भी अपने धड़कते दिल को संभाल कर रूम में चली जाती है। सैयद अबान शाह, जिसने चुपके से मनमोहनी सी बादशाह के दिल की सल्तनत पर पूरे हक से कब्जा कर रखा था, बादशाह अफरोज शाह की लाडली इकलौती बेटी है, जो 18 साल के ऊंचे लंबे कद की सुर्ख सफेद रंग जो 18 साल की ऊंचे लंबे कद की सुर्ख सफेद रंग घुंघराले बाल, काली खूबसूरत बड़ी बड़ी आंखें जिन पर झालर जैसी पलके, कटावदार लब जो हल्के पिंक के रंग के रंगे हुए, हाथों में हर टाइम चूड़ियां और पाँव में पायल पहने खूबसूरती में अपनी मिसाल आप थी, जिसने खुद को सेंध सेंध कर सिर्फ अपने दिल के हुक्मरान के लिए रखा था, जो इसे एक नज़र देखना भी गवारा नहीं करता था। ये नहीं कि सैयद अबान शाह बादशाह से नफरत करता था, वो बादशाह की आंखों में अपने लिए पसंदीदगी देख चुका था, पर इसे लगता था कि इनकी उम्र में अभी बहुत फर्क है। बादशाह अभी बच्ची है। मोहब्बत भला उम्र कब देखती है, और मोहब्बत भी भला कब सोच समझ कर हुई है। सोच समझ कर तो सौदे किए जाते हैं, मोहब्बत में ये सब कौन देखता है। बहराम शाह मर्दान खाने में बैठे लोगों के मसले मसाइल सुन रहा था कि एक शख्स रोता हुआ आया। साईं सरकार, मेरी बेटी को साथ वाले गांव के सरदार का बेटा उठाकर ले गया है। साईं, मेरी इज्जत खाक में मिल गई है। मुझे मेरी बेटी से ही सलामत चाहिए साईं। बड़ी मेहरबानी होगी मुझ गरीब पर आपकी। बहराम शाह को इसकी बात सुनकर बड़ा गुस्सा आया। इस नामुराद ने अपनी मौत को खुद आवाज दी है। हमारी गांव की इज्जत की तरफ मैली नजर डालकर खुदा बख्श तुम सुकून से अपने घर जाओ। तुम्हारी बेटी इज्जत के साथ तुम्हारे घर होगी, ये बहराम शाह का वादा है। बहुत बहुत शुक्रिया साईं सरकार, अल्लाह आपको हमारे सरों पर सदा सलामत रखे। वो दवाएं देता घर चला गया। पीछे बहराम शाह अपने गार्ड को गाड़ी निकालने का हुक्म दिया। ये तो तय था, इस लड़के की जिंदगी का आज आखिरी दिन था, जिसने बहराम शाह के गांव की तरफ गलत नजर डाली थी। ये मंदिर प्रेस के मशहूर बार का है, जो नीली हरी लाल पीली रोशनियों से जगमगा रहा था। जहां अमीर बाप की बिगड़ी औलादें अय्याशी करने शराब और शबाब के मजे ले रही थी, वहां वो बिगड़ा नौजवान शराब की बोतल सामने रखे, लाल सुर्ख आंखें जिसमें वहशत ही वहशत टपक रही थी, कब से बैठा शराब पिए जा रहा था। अमीर माँ बाप की बिगड़ी औलाद अपने पैसे का घमंड लिए इंसान को जानवर से भी कमतर समझने वाला उबाश लड़का था, जिसका काम हर रोज कमसीन लड़की की इज्जत से खेलना होता था, चाहे फिर लड़की अपनी मर्जी से आती या जबरदस्ती लाई जाती। इसे बस लड़की से मतलब होता था। अभी वो बैठा शिकार की तलाश में था, जो इसे जल्द ही सामने स्टेज पर एक 20 साला खूबसूरत लड़की नजर आई,
جس نے شورٹ ٹاپ جینز پہن رکھی تھی۔ یہ نوجوان چلتا ہوا اس کے سامنے آیا اور ڈانس کی پیشکش کی، جسے لڑکی نے مسکراتے ہوئے ہاں میں سر ہلایا۔ دونوں نشے میں جھومتے ڈانس فلور پر ڈانس کرنے لگے اور کچھ دیر بعد دونوں باہوں میں باہیں ڈالے روم میں چلے جاتے ہیں، ایک رات اور کالی کرنے جہاں فرشتے ان کے اعمال نامہ میں ایک گناہ لکھ چکے تھے۔ اماں سائن کیا بنا رہی ہو آپ؟ بادشاہ کچن میں کام کرتی امینہ بیگم کے پاس آ کر پوچھتی ہے۔ کشمیری پلاؤ بنا رہی ہوں۔ واہ اماں سائن، میری پسند کا کھانا بن رہا ہے آج تو۔ ویسے ایک بات تو بتائیں اماں، یہ کشمیری پلاؤ بس نام سے ہی ہے نا، ورنہ اس سے کشمیر تو نظر نہیں آتا۔ اماں جو اس کی بات دھیان سے سن رہی تھی، اس کی بات کا مطلب سمجھتی اسے غور کر دیکھتی ہے، اور وہ بادشاہ ہی کیا جس پر گولیوں کا اثر ہو جائے۔ آج لال حویلی کی بیٹی انوشی اپنے بچوں کے ساتھ آ رہی تھی، تبھی طرح طرح کے پکوان پک رہے تھے۔ آخر تین بھائیوں کی اکلوتی بہن جو تھی حیا بیگم ملازموں سے ساری صفائیاں کروا کر اب کچن میں آئی تھی، تاکہ امینہ جو خود سارا کچن کا کام کر رہی تھی اس کے ساتھ مدد کروا سکے۔ بادشاہ جو اب ٹوکری سے سیب نکال کر کھا رہی تھی، ساتھ شیلف پر چڑھ کر بیٹھی تھی۔ حیا بیگم کو دیکھ کر جلدی سے نیچے اتری۔ تائی جی آپ کون سا پلاؤ بنانے آئی ہیں؟ اماں سائی نے تو کشمیری پلاؤ بنایا ہے، جس میں کشمیر تو نظر ہی نہیں آتا مجھے۔ وہ اتنی معصوم بن کر پوچھ رہی تھی کہ حیا کو اس پر پیار آنے لگ گیا۔ وہ تھی بھی ایسی پوری حویلی کی لاڈلی۔ حیا بیگم تو ابان شاہ سے زیادہ بادشاہ کے لاڈ کرتی تھی۔ پر وہ کہتے ہیں نا، گھر کی لاڈلیوں کو بہت دکھ درد بھی برداشت کرنے پڑتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں بادشاہ کی قسمت میں کیا لکھا تھا، یہ تو رب ہی جانتا۔ وہ صبح جب نیند سے بیدار ہوا تو سر ابھی بھی چکرا رہا تھا۔ اس نے آنکھیں بند کر کے کھولی تو دوسری سائڈ پر نظر ماری، جہاں وہ لڑکی بے لباس مست نیند میں ڈوبی سو رہی تھی۔ اس نے ایک نظر تنزیہ مسکراہٹ اس کی طرف اچھالی اور وائلیٹ سے چند نوٹ نکالے اور اس کے کپڑوں کے پاس رکھ کر خود فریش ہونے واش روم چلا گیا۔ ایسا ہی تھا یہ امتصال شاہ، انوشے بہرام شاہ کا بیٹا، جس کے لیے لڑکیاں ٹیشو پیپر کی طرح تھی، پر نہیں جانتا تھا کہ آگے چل کر کسی عام سی لڑکی کی محبت میں خود گرفتار ہو جائے گا۔ شاید یہ محبت ہی اسے راہ راست پر لا سکے۔ جب ساری رات سیاہ کر کے صبح گھر گیا تو سامنا اپنے باپ سے ہوا۔ کہاں سے آ رہے ہو؟ رات گھر کیوں نہیں آئے؟ میں دوستوں کے ساتھ تھا، وہ جھوٹ بولتا سیڑھیاں چڑھتا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ آپ کے بیجا لاڈ پیار نے اسے بگاڑ دیا ہے، مجھے تو ڈر لگتا ہے، نہ جانے کن کاموں میں مشغول ہے۔ یہ حرکتیں اس کی مشکوک لگتی ہیں مجھے، انوشے اپنے شوہر سے کہتی ہے۔ بس کرے انوشا بیگم، آپ تو میرے بیٹے کے پیچھے ہی پڑی رہتی ہیں، اتنا پیسہ ہے اسی کے لیے کما رہا، بیٹی تو بیاہ کر چلی جائے گی، پیچھے سب اسی کا تو ہے۔ ہاں بس اسی بات کا تو غرور ہے آپ کی اولاد کو، نہ جانے کل کیا گل کھلائے۔ عیشا اپنے کمرے میں پڑھائی کر رہی تھی، وہ اور بادشاہ ایک ہی یونی میں پڑھتی تھی، دونوں گریجویشن کر رہی تھی، البتہ بادشاہ پڑھائی میں ذہین تھی۔ ویسے تو عیشا بھی اچھی تھی پڑھائی میں، پر بادشاہ سے کم۔ ابھی عیشا پڑھ ہی رہی تھی کہ نوشے کمرے میں آئی۔ عیشا بیٹا تیار ہو جائیں، آج ہم لال حویلی جائیں گے۔
واہ اما سائیں کتنا مزہ آئے گا، ماموں سائیں بڑی مہمانی چھوٹی مہمانی اور میری تاشی سے مل کر وہ تو حویلی کے نام پر ہی کھل گئی تھی۔ وہ اٹھ کر خوشی خوشی تیار ہونے لگی۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا ناول آخری عشق کی قسط پڑھ کر لازمی بتانا کیسی لگی ہے، اور اگر آپ کو میری ایپیسوڈ اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیجیے گا۔ تو ملتے ہیں کل نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔